8वें इमाम की शहादत के बाद 9वें इमाम अलैहिस्सलाम ने बहुत ही कम सिनी में ज़िम्मेदारियों को संभाला। और जैसे पहले भी अर्ज़ कर चुके हैं कि नबूवत और इमामत में एज की कोई लिमिट नहीं होती, एज की कोई क्वालिफ़िकेशन नहीं होती है। जिसको अल्लाह ताला ने नबूवत बख्शी, नबूवत बख्श दी, जिसको अल्लाह ताला ने इमाम बना दिया, इमाम बना दिया। तो 9वें इमाम अलैहिस्सलाम बहुत कम सिनी में आगे बढ़े और उनकी ज़िंदगी के बारे में हमने गुफ्तगू की। लेकिन उनके बाद हालात शदीद होने लगे और हालात और मसाइल के बढ़ने की वजूहात में से एक बड़ी वजह ये थी कि जो जालिम होता है ना वो डरपोक होता है। पहले भी मैंने आपको बताया था, जालिम अपने साये से भी डरता है। उन्हें ये डर लगा कि ये जो हदीसें रसूल अकरम की हैं, ये जो आयात कुरान मजीद में हैं और फिर आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने जो बताया है कि अब एक ऐसी हस्ती आने वाली है जो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देगी, जबकि ज़मीन जुल्म व जौर से भर गई होगी। उस ज़माने का जुल्म व जौर क्या था? जहाँ शिया मिले काट दो, जहाँ शिया मिले उसको ज़िंदा दीवार में चुन दो। ये जो सादात आपको यहाँ पर 2005 के ज़लज़ले की बात आई तो मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। जब हम वहाँ गए तो हमें बताया गया कि यहाँ से ऊपर पहाड़ की तरफ तकरीबन 1.5 दिन का रास्ता है और वहाँ एक बहुत बड़ी बस्ती है जो सारे सादात की है और वो तकरीबन 700 साल पहले से वहाँ पर आके बसे हुए हैं। हम तो, मेरे में तो हिम्मत नहीं थी। जिनको हमने राशन दे के भेजा उनको 1.5 दिन का राशन जाने और 1.5 दिन का आने का अलग से दिया ताकि रास्ते में वो भूखे ना मर जाएं। फिर किसी से मुलाकात हुई और मैंने कहा कि सादात की तारीख़ बताओ, ये क्या हुआ कि 700 साल पहले आप वहाँ? उन्होंने कहा कि जब जालिमों ने बहुत ज़्यादा जुल्म किया तो फिर हमारे बुज़ुर्गों ने हम लोगों यानी हमारे अजदाद को इस तरफ भेजा ताकि यहाँ पर अमन हासिल हो जाए। कराची में हमारे यहाँ अब्दुल्ला शगाज़ी रहमतुल्लाह अलैह, जिसकी ना मुझे परवाह ना आपको परवाह है, एक जुमला कड़वा बोल दूँ बुरा न माने, ईरान में होते तो इनको कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया जाता। ये हम ज़्यादती करते हैं। हमें साल में एक मरतबा हाज़िरी देनी है, हमें साल में एक मरतबा मासूम की औलाद में से और उनकी बरकतें देखें। ये हवा में बात नहीं है कि जनाब तूफ़ान पलट जाते हैं और कराची को आज तक इतना सीरियस आया, सुनामी आया है 1944 पता नहीं 45 एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन उस तरह से नुकसान नहीं किया जैसे दुनिया में कि ये इन सादात की बरकतें। तो आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम के ज़माने में यहाँ इन इलाक़ों में सादात आए हैं। हमने मुल्तान में सादात, बुज़ुर्ग सादात की कब्र देखी और जाके उनकी तारीख़ का मुताला किया तो पता चला ये उन्हीं जुल्म व जोर की वजह से आइम्मा मासूमीन की हिदायत पर इस तरफ आए और उन्हें अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर अमन मिला। अब कौन उनके पीछे आया और कौन उनको कत्ल करना चाहता था वो आपको ज़्यादा पता भी है और मुझे उसका जिक्र नहीं करना। तो 10वें इमाम और 11वें इमाम, इन्होंने जो सख्ती का ज़माना गुजारा है उसकी वजह ये नहीं थी कि वो समझते थे कि ये इमाम जो हैं ये हुकूमत छीन लेंगे हमसे। उनके दिल में डर और खौफ ये था कि अब जो 12वें आने वाले, क्योंकि 11वें तो आ गए, अब जो 12वें आने वाले हैं वो हमारी हुकूमतों को ख़त्म कर दें। अब उन्हें अपनी हुकूमतों के लाले लगे हुए थे तो उन्होंने आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम को कंट्रोल में रखा। ये जो हम सामरा जाते हैं और अल्लाह ताला हम सबको फिर से ज़ियारत नसीब करे इंशाअल्लाह, जिसका उन्वान सुर्रमन रहा, जो देखता है उसका दिल खुश हो जाता है। ये अस्करियन यानी अस्करी कैंटोनमेंट एरिया था और इसी कैंटोनमेंट एरिया में आइम्मा मासूमीन को रखा गया ताकि जब 11वें इमाम अलैहिस्सलाम के यहाँ कोई औलाद हो तो उस पर नज़र रखी जाए और उसे पकड़ के जो करना है कर लें। अब तुम अपनी चाल चलो, अल्लाह को अपना रास्ता पता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, फ़िरौन ने नहीं मालूम हज़ारों लाखों बच्चे मरवा दिए कि हज़रत मूसा उनमें से ख़त्म हो जाए। अल्लाह का जब हुक्म हुआ तो हज़रत मूसा उसी के घर में पले बड़े
دودھ پیا اور پھر اسی کے مقابلے میں کھڑے ہوئے. یہ ظالم دیکھیں اب تو چلے گئے نا. اللہم لنا ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابعین ذلک. پہلے سے لے کر آخر تک جنہوں نے بھی محمد وآل محمد علیہ السلام پر ظلم کیا. میں ایک جملہ کہتا ہوں، ہو سکتا ہے بہت زیادہ مناسب نہ ہو، لیکن ایک دل کی بات ہے. انہوں نے محمد وآل محمد علیہ السلام پر جو ظلم کیا، انہوں نے انسانیت پر ظلم کیا ہے. آپ میرے پرانے جملے کو ذرا سوچئے گا کہ اگر جس طرح سے غدیر میں ولایت کا اعلان ہوا تھا، سسٹم اس طرح سے آگے بڑھتا تو آج کائنات، انسانیت، دنیا کہاں کھڑی ہوتی؟ کیوں؟ اس لیے کہ دین کی بنیاد علم پر تھی، دین کی بنیاد عقل پر تھی، دین کی بنیاد معرفت پر تھی، دین کی بنیاد تقوی پر تھی. لیکن جب دین کی بنیاد تلوار پر آ گئی، جب دین کی بنیاد سختی پر آ گئی، جب دین کی بنیاد یہ کرو یہ نہیں کرو پر آ گئی، بابا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے زمانے میں سختی نہیں کر رہے. شراب کب بین ہوئی؟ شراب کب بین ہوئی؟ کون کون پیتا رہا؟ وہ تو اللہ لعنت کرے ان پر کہ جنہوں نے میرے مولا کے نام پر بھی لگا دیا، جنہوں نے کبھی شراب کو چھوا تک نہیں ہے، اور اللہ ان کو مزید عذاب میں مبتلا کر دے. کہاں سے کہاں تک دین کو لے جایا گیا. یعنی دین آیا تھا اس طرف لوگوں کو پیار، محبت، آہستہ آہستہ عدل و انصاف دلاتے ہوئے، غلامی سے آزاد کراتے ہوئے آگے لے جائیں. دین کو لگا دیا اس لائن پر کہ وہ فتح کرو، وہ فتح کرو، وہ فتح کرو. اس فتح، تیزی میں فتح کرنے کا نقصان یہ ہے کہ آج دین کے اتنے ٹکڑے ہوئے ہوئے کہ کسی کو سمجھ نہیں آتی. اگر وہی ولایت امیر علیہ السلام کا راستہ اپنایا جاتا، وہی غدیر کی لائن اپنائی جاتی، آج انسانیت ان تمام جمیلوں سے ہٹ کر اس مرحلے پر ہوتا جس کا آج آپ تصور نہیں کر سکتے. تو 11ویں امام علیہ السلام کو انہیں مشکلات کا سامنا تھا. اپنے جو ماننے والے ہیں ان کی رہنمائی بھی کرنی تھی. بعض مرتبہ لوگ گھی بیچنے کے بہانے، بعض لوگ سبزی بیچنے کے بہانے، بلکہ بعض لوگوں کے نام آئے کہ جو امام کے وکیل تھے لیکن ان کو سبزی فروش کے عنوان سے امام کے علاقے سے گزرنا پڑتا تھا، آنا پڑتا تھا، جانا پڑتا تھا. امام کو سوالات دے دیتے تھے، جواب لے لیتے تھے، نکل جاتے تھے. یہ دین آپ کی طرف جو آیا ہے یہ مذاق نہیں ہوا ہے جو آج ممبر پہ بیٹھ کے کہہ دیتے ہیں کہ فلاں ایسا، فلاں ایسا ایسا. یہ دین ائمہ معصومین اور آپ جیسے ان کے چاہنے والے، آپ جیسے ان کے ماننے والے، ان کو فالو کرنے والوں کی برکت سے یہاں پر پہنچا ہے. یہ ان کی قربانیاں ہیں. پکڑ جاتے، مارے جاتے، پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ وہ گیا کہاں. آج آپ مسنگ پرسن کی بات کر رہے ہیں، یہ بڑی قدیمی سنت ہے. ایسا غائب کر دیتے تھے، پتہ ہی نہیں چلتا تھا. 11ویں امام علیہ السلام نے اس زمانے میں بہت ہی زیادہ خفیہ طریقے سے لیکن اوتھینٹک طریقے سے، یہ جملہ میں کہہ دوں، اوتھینٹک طریقے سے، کہ جب کسی تک بات پہنچے تو وہ سرٹیفائی کر سکے کہ امام نے بات پہنچائی ہے، ہوا میں بات. ورنہ تو بہت سے لوگ، کتنے لوگ نکل آئے کہ جنہوں نے ہر امام کے زمانے میں انحراف کا راستہ